Simon! Подмаш руку под Болдера! Подмаш руку под Болдера! Подмаш руку под Болдера! Джангра Санди, Джани Ранди! Джангра Санди, Джани Ранди! Urdu media! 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 بدماش حکومت بول ذرا یہ کس کا لہو یہ کون مرا بدماش حکومت بول ذرا بند کرو جنگ آزادی جاری رہندی جنگ آزادی جاری رہندی سیام سنترے صاحب تے ہم سنگت پیا چ پیا جوائے دی سنگت پیا چ لگا کے آگ شہر کو بادشاہ نے کہا دل میں اٹھا ہے آج تماشے کا شوق بہت سبھی شاہ پرست سر جھکا کر بول اٹھے سبھی شاہ پرست سر جھکا کر بول اٹھے کہ شاہ کا شوق سلامت رہے شہر اور بہت شہر میرا وطن سندھ بادشاہ آپ سب جانتے ہیں کہ کون ہے اور شاہ پرست جو ہے وہ پاکستان کی میڈیا ہے جو یہ کہتی ہے کہ شہر بہت اور آ جائیں گے لیکن شاہ جو ہے وہ سلامت رہے ہم آج نکلے ہیں معصوم سائمہ کی آواز بننے کے لیے معصوم سائمہ کا تعلق موہن جو دڑو کی دھرتی کے ساتھ ہے وہ لارکانہ کی ایک بچی تھی جسے اس ریاست کے نظام کے پیدا کیے ہوئے درندوں نے اپنے ناخنوں سے چیر ڈالا ہے نہ اس کی آواز کسی کو سنائی دے رہی ہے نہ اسی کا درد کسی کو نظر آ رہا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اس وجہ سے ہے کہ وہ سندھی تھی اور یہ تعصبانہ جو رویہ ہمارے ساتھ رکھا جا رہا ہے ہم اہل شعور سندھ کا جو اہل شعور ہے جو کتابوں میں گھسا ہوا ہے جو پڑھنا جانتا ہے جو سچ کو سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ ظلم ہمارے ساتھ سسٹمیٹک ظلم ہے یہ ہمارا جینوسائیڈ کیا جا رہا ہے ہمارا قتل عام کیا جا رہا ہے وہ نائلا رند کی صورت میں ہو وہ سائمہ جروار کی صورت میں ہو وہ تانیہ خاص کیلی کی صورت میں ہو یا 150 سے زیادہ اٹھائے گئے لوگوں کی صورت میں ہو ہم اہل شعور جو ہم انسانیت پرست جو اس ریاست سے تعلق رکھتے ہیں اور ہماری قومیں جو ہیں وہ الگ الگ ہیں لیکن ہم یہ ضابطے نہیں مانیں گے ان کے ہم انہیں بتانا چاہتے ہیں کہ یہ جو تم لوگوں کی ہٹ درمیاں تھی یہ جو تم لوگوں نے ظالمانہ رواج اور نظام ہمارے اوپر رائج کیا ہے ہم یہاں پہ نکل کے ہم جو نوجوان ہیں ہم جو پڑھنا جانتے ہیں ہمارے ہاتھوں میں جو قلم ہے وہ سب انکاری ہے آپ کے اس نظام کا اور ہم سمجھتے ہیں کہ تم لوگ اور یہ تمہارا نظام ہمیں تباہی کی طرف دھکیل رہا ہے جاگیا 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 میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک ہم نے آپ کو بہت بار یہاں پہ آ کر پریس کلب اسلام آباد میں
अगर आपको पॉइंट आउट किया है कि काबिल चांडियो भी मेहर में मारा गया था, उससे पहले भी कई जुल्म हमारे ऊपर तुम्हारे वडेराज निजाम ने हमारे ऊपर राइज किए थे। तुम्हारी जो साइकोलॉजिकली जो तुम तरबियत करते हो, लोगों को फ्रस्ट्रेट करते हो, उसका भुगतना हमारे ऊपर अभी भी जो है वो चल रहा है। हम कहते हैं कि खत्म करो, हम नहीं मानते ये सब जुल्म जो है ये तुम अपनी रियासत को बचाने के लिए कर रहे हो, लेकिन ये हमारे घरों को तबाह कर रहा है, ये हमारी आने वाली नस्लों को तबाह कर रहा है, ये हमारी मासूम साइमा का कत्ल का बायस बन रहा है। इसलिए खुदारा इसके ऊपर ध्यान दो, हम भी तुम्हारी रियासत के शहरी हैं, क्यों नहीं मानते हमें अपना शहरी, क्यों नहीं देते हमें हुकूक। तुमने कसूर में एक वाक्या हुआ, वहां पे पता नहीं कितने लोगों को डीएनए करके तुमने उसका कातिल गिरफ्तार किया है। क्या साइमा तुम्हारी बेटी नहीं? क्या साइमा पाकिस्तान की बेटी नहीं? अगर ये दोहरा मयार तुम नहीं खत्म करोगे, खुदा की कसम यहाँ पे पश्तीन अभी बात कर रहा है कि तुमने ये जुल्म ढाए, कल सिंध से कोई पश्तीन उठेगा और ये तुम्हारा अभी तक जो भरम रखा हुआ है तुमने, ये जो है खत्म हो जाएगा। और जिस तख्त को तुम बचाने की कोशिश कर रहे हो, ये जो जुल्म है ये मासूमाओं का कत्ल है, ये उसकी बर्बादी का जामिन बनेगा और तुम बर्बाद होकर रहोगे। हम नहीं चाहते कि ये रियासत बर्बाद हो, हम चाहते हैं कि इस रियासत में अमन हो, हम चाहते हैं कि इस रियासत में एक निजाम हो, लेकिन ये तुम्हारी पॉलिसीज से नहीं आएगा, तुम्हें अब तब्दील होना पड़ेगा। अगर तुम तब्दील नहीं हुए तो हम मासूमाओं का कत्ल और बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम अभी भी उठे हैं और इस जो एहतजाज है इसकी हद को हम और बढ़ाएंगे और बढ़ाकर तुम्हें हम चेतावनी देते हैं, हम तुम्हें ये बावर कराते हैं कि अब होश संभालो। वो उर्दू मीडिया हो, वो सिंधी मीडिया हो या वटेरा हो, ये हम सबको बावर कराना चाहते हैं के अब होश संभालो, अब होश के नाखून लो, वरना ये जो सिंधी नौजवान अभी टोपियां अजरक पहन के तुम्हें पुरअमन तरीके से बता रहे हैं कि होश संभालो, ये कल तुम्हारी गिरेबां को भी पकड़ सकते हैं और तुम्हें रोडों पे घसीट सकते हैं। हम एक बार फिर से गुजारिश करते हैं जुडिशरी सिस्टम को, इस पूरे निजाम को जो हम समझते हैं कि काबिल नहीं है चलने के, लेकिन फिर भी हम गुजारिश करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि ये निजाम चले। तो साइमा का जो कत्ल हुआ है उसमें ना डीएनए टेस्ट किया गया है, ना उसका पोस्टमार्टम जो है वो रिपोर्ट आया है। 9 साल की बच्ची को 2 दिन तक अगवा करके अपने पास रखता है एक मुजरिम, उसका रेप करता है, उसे ब्रेचुअली कत्ल करता है और तुम लोग खामोश होते हो, तुम लोग उसकी आवाज नहीं बनते। कल हम समझते हैं कि ये सिंध का मुस्तकबिल बनने जा रहा है, आज मासूम साइमा है, कल किसी और घर से निकलेगी, हम इसकी रोकथाम के लिए निकले हैं। उम्मीद करते हैं कि पूरा पाकिस्तान इस मसले को उठाएगा और मासूम साइमा को इंसाफ मिलेगा। जी सिंध, जी आलम। साइमा वांट जस्टिस।